है, भैंस बच्चे न दे पालने के लायक नहीं है, जानवर अगर नफा न दे पालने के लायक नहीं है। ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, हम अपने गिरेबान में झांक करके देखें क्या हम पालने के लायक है। मेरे परवरदिगार ने कहा नमाज़ें पढ़ो, हम नमाज़ें छोड़ते हैं। मेरे परवरदिगार ने कहा रोजे रखो, हम रोजे नहीं रखते हैं। मेरे परवरदिगार ने कहा झूठ न बोलो, हम झूठ बोलते हैं। परवरदिगार ने फरमाया अच्छे काम करो, हम बुरे कामों की तरफ जाते हैं। हय्या अला सलाह की निदा आती है, लेकिन हम मोबाइल पर गाने सुनते रहते हैं। माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, हय्या अला फलाह की निदाएं आती है, हमारे कानों में लीड लगी रहती है। हम अल्लाह की पुकार पर लब्बैक नहीं करते कहते हैं। ऐसी सूरत में मुझे बताया जाए कि हम ऐसे बंदे हैं, ऐसे गुलाम हैं कि हमें पाला जाए। नहीं नहीं, आप कहोगे मियां हम ऐसे नहीं है कि हमें पाला जाए। फिर रब्बे करीम हमें क्यों पाल रहा है, वो क्यों पाल रहा है? तो वो अल्लाह फरमाते हैं मियां इसी का जवाब तो परवरदिगार ने दे दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए जो तमाम आलम को पाल रहा है। हमने पूछा परवरदिगार हम पालने के लायक नहीं, हमें क्यों पाल रहा है? रब ने जवाब दिया अर्रहमानिर रहीम, हम पाल रहे हैं इसलिए कि हम बहुत रहम करने वाले हैं, हम बहुत करम करने वाले हैं। रब हमें पाल रहा है, ये उसके रहमानियत का सदका है। रब हमें पाल रहा है, ये उसके रहीमियत का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत बहुत सुभान अल्लाह, वाह वाह। कितना करीब है वो मौला, कितना रहीम है वो मौला। एक शौहर है, अपनी बीवी के लिए जान दे देता है, घर बार छोड़ देता है, लेकिन बीवी अगर शौहर की नाफरमानी पे नाफरमानी करती रहे तो एक दिन शौहर उससे तमाम रिश्ते नाते खत्म कर लेता है। ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, जरा देखो ये दुनियावी रिश्ते कितनी जल्दी टूट जाते हैं, लेकिन रब से हमारा जो रिश्ता जुड़ा है, रब्बे करीम से जो हमारा रिश्ता जुड़ा है, रब्बे कायनात से जो हमारा रिश्ता जुड़ा है, उसने हमें पैदा किया है, हम उसकी मखलूक हैं, उसने हमें इंसान बनाया है, हम उसके बंदे हैं। वो कितना प्यार करता है हमसे, वो किस कदर हमसे प्यार करता है। कितना करीम है वो मौला, कितना रहीम है वो मौला, कितना करीम है वो मौला। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुताअद्दिद हदीसों में अल्लाह की रहमतों को बयान किया गया है। उलमा ने अपने अपनी किताबों में अल्लाह तबारक व तआला के रहमानियत को बयान किया है, रहीमियत को बयान किया है, अल्लाह के करम को बयान फरमाया है। ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, हदीसों में मिसालों के जरिए से समझाया गया है कि एक औरत है अपने बच्चे को आग के करीब करती है, लेकिन खुद तो झुलस जाती है, लेकिन आग में अपने बच्चे को डालना गवारा नहीं करती है। माँ अपने बच्चे से बड़ा प्यार करती है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने अपने रहमत ने 100 हिस्से फरमाए, एक हिस्सा सिर्फ दुनिया वालों को दिया है। उसी एक हिस्सा का नतीजा है कि भाई भाई से प्यार करता है, मियां बीवी से प्यार में प्यार होता है, उस्ताद शागिर्द में प्यार होता है। ये दुनिया की जितनी मोहब्बतें हैं उसी सब एक हिस्से का सदरा है, उसी के एक हिस्से का मजा है, उसी एक हिस्से का नतीजा है। अल्लाह ने अपने बंदों के लिए कयामत के दिन के लिए, आखिरत के दिन के लिए 99 हिस्से का जो है अपने लिए रखे हैं, वो अपने बंदों के साथ मामला फरमाएगा। कितना करीम है मौला, कितना रहीम है मौला, अपने बंदों से कितना प्यार फरमाता है, किस कदर प्यार फरमाता है, किस कदर प्यार फरमाता है, किस कदर प्यार फरमाता है। आका फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला कयामत के दिन दो लोगों को हुक्म देगा कि अरे दोनों तुम दोनों जहन्नम में जाओ। दोनों तेजी के साथ जहन्नम की तरफ भागेंगे। एक दौड़ मुड़ करके देख रहा होगा, एक तेजी के साथ भाग रहा होगा। आका अल्लाह तबारक व तआला फिर दोनों को बुलाएगा, ऐ लोग, ऐ फरिश्तों, इन दोनों को बुलाओ। वो दोनों हाजिर किए जाएंगे। दोनों गुनहगार बंदे हैं। अल्लाह ने जहन्नम का ऑर्डर दे दिया है, अल्लाह ने जहन्नम का हुक्म दे दिया है
कितना करीम है वो मौला, कितना रहीम है वो मौला, किस कदर रहम फरमाता है, किस कदर बहाना तलाश करता है अपने बंदों को बख्शने का। जरा मुलाहिजा करो, आका फरमाते हैं दोनों बंदे बारगाह इलाही में पेश, अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे से पूछेगा जो बहुत तेजी के साथ जहन्नम की तरफ भागा था। पूछा जाए कि तुम क्यों भागे थे? कहा परवरदिगार, दुनिया में तेरे हुक्म पर इस तेजी के साथ अमल न कर सका था, तो आज आखिरी चांस मिला था, आज आखिरी मौका मिला था, ताकि आज भी तेरे हुक्म की नाफरमानी ना हो। जितनी जल्दी हो सके मैं तेरे हुक्म पर अमल कर लूं, इसलिए मैं तेजी के साथ भागा था। दूसरे बंदे से पूछा जाएगा तुम मुड़ मुड़ के क्यों देख रहे थे, क्या देख रहे थे? तो वो बंदा कहेगा मैं तेरी रहमत को देख रहा था, हो सकता है तेरी रहमतें मुझे फिर बुला करके जन्नत से निकाल करके जन्नत में डाल दे, जहन्नम से निकाल करके जन्नत में डाल दे। तेरी रहमतों की उम्मीद लगाए हुए था, मुड़ मुड़ के देख रहा था। अल्लाह की रहमत को, अल्लाह की रहमत दरिया, अल्लाह का दरियाए रहमत जोश में आता है। अल्लाह तबारक व तआला अपने शान के मुताबिक मुस्कुराता है और फिर फरिश्तों को हुक्म देता है, अरे फरिश्तों जाओ, मैंने इन दोनों के लिए जन्नत वाजिब कर दिया है, इन्हें जहन्नम से नजात दे दी है, इनके गुनाहों को बख्श दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, जश्ने अवैसे करनी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत खूब, सुभान अल्लाह। कितना करीम है वो मौला, कितना रहीम है वो मौला। सुनना चाहते हैं? कितने लोग सुनना चाहते हैं? जरा हाथ उठाएं, दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक मर्तबा आओ, अल्लाह का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना व हबीबिना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन मअदिल शुरूफ वल करम व आलिहि किराम व अहलिहि करीम व बारिक वसल्लिम सलातन व सलामन दाइमन या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हम में कोई 20 साल का होगा, कोई 40 साल का होगा, कोई 50 साल का होगा, कोई 60 साल का होगा, कोई ऊपर भी होगा। ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, तुम अपने गुनाहों की तरफ नजर करो, फिर उसके बाद अल्लाह की रहमत की तरफ नजर करो। क्या अल्लाह की रहमत के सामने हमारे आपके गुनाह की कोई हैसियत है? नहीं। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदों के गुनाहों की अल्लाह की रहमत के सामने कोई हैसियत नहीं है। यही वजह है अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को जब बख्शने पर आता है, अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर जब करम करने पर आता है, तो वो मिनटों में अपने बहुत गुनहगार बंदों को आबिद सालिह बंदा बना देता है, मुत्तकी और जाहिद बंदा बना देता है, बल्कि वक्त का वली कामिल बना देता है। ये हजरत सीरी सब्ती रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। एक रास्ते से गुजर रहे हैं, एक शराबी शराब के नशे में धुत पड़ा हुआ अल्लाह की सदाएं लगा रहा है। आपकी गैरत को यह गवारा न हुआ कि बिना मेरे रब का पाक नाम, ये नापाक नाम जबान से ले, आपने उस शराबी को उठाया। शराबी को उठाने के बाद उसका मुंह साफ कराया, उसके कपड़े वगैरह तब्दील कराए और एक पाक जगह पे लेटा करके चले गए। जब उसको बेदार हुआ, उसको होश आया, उसकी शराब उसके ऊपर से उतर जाती है। जब वो होश में आता है तो देखता है कि मुंह में बदबू नहीं है, कपड़ों में बदबू नहीं है। लोगों से पूछता है मेरे कपड़े किसने तब्दील कराए हैं, मेरे मुंह को किसने साफ किया है? लोगों ने कहा बहुत बड़े वली ने, अल्लाह के वली ने तुम्हारा मुंह साफ कराया है। तो बंदा नाराज जाता है, सच्चे दिल से तौबा करता है और फिर रात का जब पिछला पहर आता है तो वो इबादत करने के लिए मस्जिद में पहुंच जाता है। इत्तेफाक देखिए, उसी मस्जिद में पहुंचता है जिस मस्जिद में हजरत सीने सब्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह शब्देदारी किया करते थे। एक कोने में वो भी शब्देदारी कर रहा है, अल्लाह की इबादतें कर रहा है, अल्लाह की रियासतें कर रहा है, अल्लाह की बारगाह में दुआएं कर रहा है, अल्लाह के लिए सजदे कर रहा है, अल्लाह के लिए रुकू कर रहा है, अल्लाह के लिए क़याम कर रहा है। ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, तवज्जो देना अल्लाह की रहमत के ऊपर, अल्लाह के करम पर तवज्जो देना। हजरत
سیری سختی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی نظر اس عابد پر پڑتی ہے. قریب پہنچتے ہیں. ہمیشہ تو مسجد میں میں اکیلا رہتا تھا, آج کون آ گیا تو میرے ساتھ عبادت میں شریک ہو رہا ہے اور میرے ساتھ وہ اللہ کا ہے. قریب جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں وہی شرابی ہے. 1 گھنٹے پہلے شراب کی حالت میں, شراب کے نشے میں پڑا دھت پڑا ہوا تھا. یہ کیسے نمازی بن گیا؟ ان کی حیرت تو انتہا نہ رہی. انہوں نے فوراً اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا, مولا اس کے اندر تبدیلی کیسے آ گئی, چینجنگ کیسے آ گئی, بدلاؤ کیسے آ گیا, یہ اتنی جلدی کیسے بدل گیا؟ تو رب کی رحمتوں نے جواب دیا, ایسی رسکتی تیری محبت تو گوارا نہ ہوا کہ تو نے اس کے میرا پاک نام یہ ناپاک منہ سے لے, تیری محبت تو گوارا نہ ہوا. تو نے اس کا منہ پاک کرایا, میں نے اس کا دل پاک کرا دیا ہے, میں نے اس کا دل صاف کر دیا ہے. تیری محبت کی وجہ سے میں نے اس کا دل صاف کر دیا ہے. حضرت شیری سختی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اس شرابی کے قریب پہنچتے ہیں اور پھر اس سے پوچھتے ہیں, تمہارے اندر اتنی چینجنگ کیسے آ گئی, تمہارے اندر اتنا بدلاؤ کیسے آ گیا؟ تم تو شرابی تھے, نمازی کیسے ہو گئے؟ تم تو رات میں لہو لعب کرنے والے تھے, اللہ کی بندگی کرنے والے کیسے ہو گئے؟ اے خوش عقیدہ سننے مسلمانوں, روایتوں میں موجود ہے, جواب سنو اور اللہ کے کرم پر خوش ہو جاؤ. کتنا کریم ہے وہ مولا, کتنا رحیم ہے وہ مولا. وہ پاپی مجرم بندہ جواب دیتا ہے کہ میرے رب کریم نے ایسی سختی تم کو سب کچھ بتا دیا ہے, تم مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ پتا چلا اگر سچے دل سے ہم اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس مقام پر پہنچا دیتا ہے کہ ایک ولی اور اللہ میں جو راز و نیاز کی بات ہو رہی ہے, اللہ اس سے بھی منکشف فرما دے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک ماشاء اللہ, واہ واہ, بہت خوب, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. کتنا کریم ہے وہ مولا, کتنا رحیم ہے وہ مولا. اپنے کرم کی بارش ساون بھادوں کی طرح ہم پر برساتا ہے. بس ہمیں چاہیے کہ ہم نہائیں اس کے. ایک مجذوب ہے, آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. ایک مجذوب ایک ٹولی کو دیکھا, ان کو سمجھانے لگے, میاں نمازیں پڑھا, روزے رکھا کرو, صدقات و خیرات کیا کرو, برائیوں سے دور رہا کرو, اچھائیاں کیا کرو, چہرے پہ داڑھی رکھو. نبی کی سنت ہے, یہ مسلمانوں کی پہچان ہے. ان مجلس والوں نے, وہاں پر جمع لوگوں نے کہا, معلوم نہیں کہاں سے پاگل اٹھ کر کے آ جاتے ہیں, چلو نکلو یہاں سے. دھتکار دیا اس مجذوب کو, بھگا دیا اپنے مجلس سے. تھوڑے دور پر جا کر کے وہ آسمان کی طرف بڑی حسرت کے ساتھ, امید کے ساتھ تکا جا رہا ہے. ایک مولوی صاحب کا گزر ہوتا ہے, پوچھتے ہیں بابا کیا معاملہ ہے؟ آسمان کو تکے جا رہے ہیں, آسمان کو دیکھے جا رہے ہیں. تو اس مجذوب نے بڑے ہی حسرت کے ساتھ کہا, درد کرب کے ساتھ کہا, میں اپنے پروردگار سے ان لوگوں کے لیے صلح کرا رہا تھا, میرا پروردگار تو راضی ہے, یہ لوگ نہیں صلح کرنے کے لیے تیار. اللہ اکبر, پروردگار میرا صلح کے لیے تیار ہے, لیکن ہم اور آپ ہیں جو صلح کے لیے راضی نہیں ہو رہے ہیں. ہمیں اور آپ کو فکر کرنی چاہیے. ہمارا پروردگار تو کہتا ہے تم آؤ, ندامت کے آنسو بہاؤ, سچے دل سے توبہ کرو, نیک عمل کرنا شروع کر دو. میں تو اس طرح صلح کروں گا, جو ہو چکا اس کو بھی اچھائیوں میں بدل دوں گا. وہ تو اسی صلح کے لیے تیار. ہمارے پیر قبروں میں, ہم قبروں میں پیر لٹکائے ہوئے ہیں, نمازوں کے قریب نہیں جاتے ہیں. ہم قبروں میں پیر لٹکائے ہوئے ہیں, داڑھی چھلاتے نظر آتے ہیں,
झूठ बोलते नजर आते हैं, एक दूसरे की नेड़ काटते नजर आते हैं। ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, सब यही के धरा का धरा रह जाएगा। दुनिया की कोई दौलत काम आने वाली नहीं है। अगर कुछ काम आएगी तो वो नबी की साथ काम आएगी, तुम्हारे अच्छे अमल काम आएंगे, बुजुर्गों की सोहबत काम आएगी, नमाजें काम आएंगी, रोजे काम आएंगे, हज ज़कात काम आएंगे, सदकात व खैरात काम आएंगे। वो मजसूर कहता है मैंने अपने परवरदिगार को राजी कर लिया था तो सुलह के लिए तैयार हो गया था। वो तो कह रहा था ये लोग आ जाए मैं इन सबको बख्श दूंगा, ये लोग आ जाए इन सबको मैं माफ कर दूंगा, लेकिन आज ये लोग सुलह के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं। कुछ दिनों के बाद वही मजलूम एक कब्रिस्तान में खड़े देखे जाते हैं। ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, मैं आपकी तवज्जो चाहता हूँ, वही मजलूम है कब्रिस्तान में खड़े हैं, आसमान की तरफ तके जा रहे हैं, आसमान की तरफ तके जा रहे हैं। इत्तेफाकन उन्हें मौलवी साहब की नजर पड़ती है। मौलवी साहब पूछते हैं मियां आज क्या मामला है, आज आसमान की तरफ क्यों तके जा रहे हो, क्यों देखे जा रहे हो, क्यों देखे जा रहे हो, क्यों देखे जा रहे हो? कहा आज कब्रिस्तान वालों की और अल्लाह की सुलह कराने के लिए आया था, आज इन दोनों में सुलह कराने के लिए आया था। कहा क्या हुआ? कहा हुआ ये कि आज ये कब्रिस्तान वाले मान रहे हैं लेकिन परवरदिगार नहीं। सुभान अल्लाह, बेशक, वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, जश्न मसलके आला हजरत, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। बहुत लिहाजा ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, कबल इसके कि हमारे आपके लिए के नाम से सब बरात मनाया जाता है, गरगरा का वक्त आ जाए, मौत का वक्त आ जाए, अब तौबा का दरवाजा हमारे आपके लिए बंद हो जाएगा। जिसकी भी मौत करीब हो जाएगी उसके लिए तौबा का दरवाजा बंद हो जाएगा। अब लाख आप अपने रब से सुलह करना चाहो, अब सुलह हो नहीं सकती है। अब आप अपने रब को राजी नहीं कर सकते, इसलिए खैर चाहते हो, अगर खैरियत चाहते हो तो अपने रब को अभी राजी कर लो, में राजी हो जाएगा, कोई सेकंडों में राजी हो जाएगा। वो दुनिया की तरह नहीं है कि दुनिया वाले मोहम्मद तो जल्दी मनाने से मानते नहीं है, बल्कि परवरदिगार के रहमतों का आलम यह है, उसके करम का आलम यह है कि एक मर्तबा तुम सच्चे दिल से निजामत के आंसू तन्हाई में बहा दो, कोई जाने न जाने परवरदिगार जान रहा है। उससे जब आंसू बहाओगे तो आका फरमाते हैं अत्ताइबु मिनज़ ज़ंबि कमल्ला ज़ंबला, जो सच्चे दिल से तौबा कर लेता है वो गुनाहों से ऐसे पाक हो जाता है, ऐसे पाक हो जाता है, ऐसे पाक हो जाता है गोया उसने कभी गुनाह ही न किया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूब, जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत। कितना करीब है वो मौला, और सुनना चाहते हैं? अच्छा, इतना करीब है वो मौला, कुछ तो जहन से करीब हुआ होगा, कुछ हुआ ना करीब, कुछ बात समझ में आई है तो जरा आज ये मुबारक रात है, ये वो रात है जिस रात की अगर अहमियत और फजीलत बयान की जाए तो कई रात मखलूक की अल्लाह ताला इस रात में बख्शिश फरमाता है, लेकिन चंद लोग हैं जो लोग अपनी बदअमली की वजह से अल्लाह की रहमत से इस रात में भी दूर रहते हैं। जानना चाहते हैं वो कौन लोग हैं? जी जानना चाहते हैं? मुदम्मिर, शराब का आदमी, ये इस रात में भी अल्लाह की रहमत से दूर रहता है। वालिदैन माँ बाप की नाफरमानी करने वाला अल्लाह की रहमतों से इस रात में दूर रखा जाता है। चुगली, गीबत और लोगों के दरमियान फितना फसाद बर्पा करने वाला भी इस रात में अल्लाह दूर रखा जाता है। लिहाजा ऐ मुसलमानों, हम में जो नौजवान हैं, ऐसी रातें बार बार मिले न मिले, जिंदगी का क्या ठिकाना। अगर माँ बाप नाराज हैं तो अपने माँ बाप को हमें राजी करना चाहिए। अगर हम में कोई शराब पीता है
تو اسے شراب سے دور رہنا ہوگا، شراب چھوڑنا ہوگا۔ اگر کوئی شخص ہے جو چگلی بات کا سامان، اسے اپنی اس عادت قبیحہ سے دور رہنا ہوگا۔ تب اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اسے بھی گود میں لیں گی۔ کتنا قریب ہے مولا، کتنا رحیم ہے مولا۔ ایک روایت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، پھر اس کے بعد میں اپنے تقریر کا رخ دوسری طرف موڑتا ہوں۔ ایک روایت سن لو اور پھر اس کے بعد اپنے رب سے قریب ہو جانا۔ امید ہے کہ آپ اپنے رب سے ضرور قریب ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے رب کی رحمتوں سے قریب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اور زور سے بولو آمین۔ حضرت موسیٰ کا زمانہ ہے، پانی نہیں برس رہا ہے، سالوں سے پانی نہیں برس رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، مولا بارش نازل فرما دے۔ لوگ پریشان ہیں، چڑیا چرند و پرند پریشان ہے، انسان پریشان ہے، جانور پریشان ہے۔ حضرت موسیٰ کو حکم ہوتا ہے، اے موسیٰ تمہاری بستی میں ایک پاپی مجرم بندہ ہے جو 40 سال سے اپنے گناہوں کے ذریعے سے میرا مقابلہ کر رہا ہے، اپنی بستی سے نکال دو، ابھی ابر رحمت باقی بارش ہو جائے گی، ابھی بارش ہو جائے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے سارے بستی والوں کو جمع کیا، تقریباً 70,000 کا مجمع جمع ہو جاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ندا دیتے ہیں، اے پاپی مجرم بندہ جو 40 سال سے اپنے رب کا مقابلہ کر رہا ہے گناہوں کے ذریعے سے، نکل جا تاکہ رب کی برحمت نازل ہو جائے، بارش ہو جائے، لوگوں کی پریشانیاں دور ہو جائے، کھیت بھرے بھرے ہو جائے، جانور پیاسے ہیں وہ سب جو ہے پیاس سے سیراب ہو جائے، وہ سب سیرابی حاصل کر لیں، جن کو جو ضرورت ہے وہ پوری کر لیں۔ سب نے سنا، اس پاپی مجرم بندے نے بھی سنا، اس نے چاہا لاؤ نکل جاتے ہیں تاکہ بارش نازل ہو جائے، لیکن فوراً خیال آتا ہے اگر نکلا تو لوگ دیکھ لیں گے، سب کہیں گے یہی پاپی مجرم ہے، یہی مجرم ہے، یہی مجرم ہے، یہی گنہگار ہے، یہی گنہگار ہے، اسی کی نحوست کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی تھی۔ اللہ اکبر، اتنا سوچا تھا، اتنا سوچنا تھا، اتنا سوچنا تھا، فوراً ہی دل میں اللہ کی طرف لو لگاتا ہے، رب کی بارگاہ میں لو لگاتا ہے، رب کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرتا ہے، اور گناہوں سے سچے دل سے توبہ کرنے کے بعد رب کریم کی بارگاہ میں التجا کرتا ہے، مولا 40 سال سے تو نے رسوا نہ کیا تھا، اب ہمیں رسوا نہ فرما، اب ذلیل نہ فرما، اب رسوا نہ فرما۔ ابھی وہ راضی ہی کر رہا تھا، صاف و شفاف آسمان پر بادل چھا جاتے ہیں، بارش شروع ہو جاتی ہے اور فوراً بارش ہونے لگتی ہے، ساری زمین چل تھل ہو جاتی ہے۔ حضرت موسیٰ نے عرض کیا، مولا کوئی مجمع سے نکلا ہی نہیں، یہ بارش کیسے ہو جاتی ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف ندا ہوتی ہے، اے موسیٰ جس کی وجہ سے بارش ہم نے روک رکھی تھی، اسی کی وجہ سے تو میں نے بارش نازل کر دی ہے۔ کہا مولا میں دیکھنا چاہتا ہوں، کہا 40 سال سے جو جرم کر رہا تھا تب تو میں نے دنیا کے سامنے اس کا چہرہ پیش کر کے اس کو ذلیل نہ کیا تھا، اب تو سچے دل سے توبہ کر کے میرا بندہ بن چکا ہے، مخلص بندہ بن چکا ہے، اب میں کیسے ذلیل و رسوا کر سکتا ہوں؟ پتا چلا اگر سچے دل سے توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے توبہ کو قبول فرماتا ہے اور اس کے ذریعے سے بارش نازل فرماتا ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت، جشن اویس قرنی، علماء اہل سنت، زندہ باد زندہ باد۔ بہت خوب، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و نبینا مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ الکرام و ابنہ الکریم مبارک وسلم صلاة و سلاما دائما یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کتنے لوگ اب تقریر سننا چاہتے ہیں؟ سب سننا چاہتے ہیں؟ یہ بڑی بابرکت رات، مغرب سے لے کر کے فجر تک اللہ کی رحمتیں نازل ہوئی، بے شک وہ اپنے بندوں کو بخش رہا ہے۔
सब दुआ करो सच्चे दिल से, मौला हम सब की बख्शिश फरमा। तमाम आलम इस्लाम के खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों की बख्शिश फरमा। जोर से बोल दो आमीन, और जोर से बोलो आमीन। मियां, इस रात की अहमियत सुन लो, हदीसों में मौजूद है। इसी रात में हमारे साल भर का रिस्क लिखा जाता है, इसी रात में हमारी मौत और जिंदगी लिखी जाती है। आका फरमाते हैं इसी रात में लिख दिया जाता है कितने बच्चे पैदा होंगे, कौन कौन लोग मरेंगे। लोग शादी कर रहे हैं, ब्याह कर रहे हैं, लोग सारी चीजें कर रहे हैं, लेकिन उन्हें पता ही नहीं है कि उनका नाम मौत मुर्दों में लिख दिया जाता है। पता चला आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद हजरत आयशा सिद्दीका तय्यबा ताहिरा से फरमाया, वो इस रात में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खास करके शाबान के महीने में कसरत से आप इबादतें किया करते थे, और इस रात में तो कसरत से इबादतें करते थे। हजरत आयशा ने पूछा, क्यों इतनी इबादत करते हो, इस तरह से क्यों आप इबादतें रियासतें कर रहे हो? तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम देते हुए तालीम उम्मत के लिए फरमाया कि आपने फरमाया कि मैं इसलिए इबादतें कर रहा हूँ, रोजे रखता हूँ, ताकि जब मेरा नाम मौतों में लिखा जाए तो उस वक्त मैं रोजे से रहूं, मैं अल्लाह की इबादत करता रहूं। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, बहुत खूब। ये वो कह रहे हैं जो हमारे नबी हैं, जो मासूम हैं, जिनसे गुनाह सरजद नहीं हो सकते, वो फरमा रहे हैं हम आप कितनी जरूरतमंद हैं। आका ने तो हमारे ही तालीम के लिए ऐसा फरमाया है। इसलिए ऐ खुश अकीदा सुन्नी मुसलमानों, ऐसी बाबरकत रातें जब मिले तो अल्लाह का जिक्र करके गुजारो। हो सकता है जब तुम्हारा नाम आमाल में रिस्क लिखा जाए, तुम अल्लाह का जिक्र कर रहे हो, तो ऐसी सूरत में अल्लाह तुम्हें मजीद रिस्क अता फरमाएगा। मुमकिन है कि कोई मुसीबत आने वाली हो, तुम्हारे नाम आमाल में लिखा जाना हो, तुम अल्लाह की रियासत कर रहे हो, अल्लाह की बंदगी कर रहे हो, अल्लाह का जिक्र कर रहे हो, अल्लाह के रसूल का जिक्र कर रहे हो, मुस्तफा जाने रहमत की नाते लिख रहे हो, मुस्तफा जाने रहमत की नाते सुन रहे हो। कसम खुदा की जब ऐसी हालत में तुम्हारा रिस्क लिखा जाएगा तो मुझे रब के करम से यही उम्मीद है कि रहमत तो रिस्क में जाएगी, बल्कि रिस्क में साल भर के लिए वुसाअत लिखी जाए। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत खूब। बड़ी मेहनतों से ये जलसा मुनाकिद होता है, लाखों रुपये खर्च होते हैं, आप सब मुझसे बेहतर जानते हैं। अगर जलसे का कोई मकसद हासिल न हो तो वो रुपया बर्बाद हो जाता है। बिलाशुबा ये बामकसद जलसा हुआ है, आपने अपने रब की रहमतों को सुन लिया है, अपने रब के करम को मुलाहिजा फरमा लिया है। मैं आप सबसे गुजारिश कर रहा हूं कि आप सब हाथ उठाओ, और हाथ उठाने के बाद एक वादा करो। सब हाथ उठाओ, हाथ उठाने के बाद वादा करो। मैं दिल से तौबा करता हूं, आज के बाद से हम नमाजें नहीं छोड़ेंगे। कहो आज के बाद से हम नमाजें, बोलो आज के बाद से नमाजें, बुराइयों के करीब नहीं जाएंगे, अपने वालिदैन को नाखुश नहीं करेंगे, किसी मुसलमान को परेशान नहीं करेंगे, अपने चेहरों पर दाढ़ी रखेंगे। नारा लगा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्ने उलमाए हैं सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। रुकने का पब्लिक के एक हदीस पाक, फिर असल तकरीर शुरू। एक हदीस पाक सुनना चाहते हैं? जी जी। अल-मुमिनु इदा वादा फवफा। आका ने फरमाया सच्चा मुसलमान, सच्चा मोमिन वो है जो वादा करता है तो उसे पूरा करता है। पूरा करेंगे ना? जी जी बेशक। सब हाथ उठा करके कहो इंशाअल्लाह, फिर इंशाअल्लाह पूरा करेंगे। मियां, जिंदगी भर तकरीर होती रहे, रात भर तकरीर होती रहे, एक जुमला भी जिंदगी बदलने के लिए काफी है। बेशक। रब राजी है सुलह के लिए, याद रखना। ये एक जुमला दे रहा हूं, तुम्हारा परवरदिगार इस वक्त राजी है, सुलह और समझौता करने के लिए तुम राजी हो जाओ।
اور جب پروردگار ناراض ہو جائے گا تم لاکھ سمجھوتا کرنا چاہو گے، سمجھوتا نہیں ہوگا۔ آج سمجھوتا کریں گے، درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ بزم ہے، یہ بزم ہے سرکار کے، ہمارے آقا مصطفیٰ جان رحمت، شمع بزم ہدایت، شب اسرا کے دولہا مصطفیٰ جان رحمت کے ایک غلام کی یہ مجلس منسوب ہے حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے منسوب ہے۔ آپ کے نام نامی اس میں گرام ان سے اس میں نسبت حاصل ہے۔ یہ سرکار کے غلام ہیں، سرکار کا ظاہری زمانہ پایا، لیکن اپنے والدہ ماجدہ کی خدمت کی وجہ سے، آپ سوچو کہ ماں باپ کتنی بڑی نعمت ہے ہمارے لیے، کس قدر ہمارے لیے جن کے سروں پر ماں باپ کا سایہ سلامت ہے، ان کے لیے کتنی بڑی نعمت ہے۔ آپ اس سے اندازہ کرو، میاں شرف صحابیت یعنی سرکار کا ایمان کے ساتھ چہرہ دیکھنا، یہ اتنی بڑی فضیلت ہے، اتنی بڑی فضیلت ہے کہ ایک مرتبہ ایمان کے ساتھ اگر کوئی مومن سرکار کے چہرے کی زیارت کر لے، ایمان کے ساتھ دنیا سے چلا جائے، اب صبح قیامت تک کے جس کو شرف صحابیت حاصل نہیں، کتنا ہی بڑا غوث ہو جائے، کتنا ہی بڑا قطب ہو جائے، کتنا ہی بڑا ابدال ہو جائے، کتنا ہی بڑا اللہ کا ولی ہو جائے، اس صحابی کے مرتبے کو نہیں پہنچ۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوب، واہ واہ، زندہ باد، زندہ باد۔ آپ اندازہ کرو سرکار کے رخ زیبا کی زیارت کی فضیلت کیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھو والدین کی خدمت کرنا یہ بھی اہم فریضہ ہے، یہ بھی بہت بڑا فریضہ ہے، یہ بہت بڑا اہم فریضہ ہے۔ میاں حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں بڑی ضعیف تھی، ان کے کھانے پانی کا انتظام آپ کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ بڑی منت و سماجت کے بعد آپ کو اجازت ملتی ہے تو آپ سرکار کی زیارت کے لیے پہنچتے ہیں، لیکن جتنے ٹائم کے لیے اجازت ملی تھی، جتنے وقت کے لیے اجازت ملی تھی، سرکار کہیں باہر تشریف لے گئے تھے، اگر اس سے زیادہ دیر رک جاتے تو باقی خدمت میں کمی آ جاتی، ماں کی طرف سے اس سے زیادہ کی اجازت نہ تھی، بغیر سرکار کے رخ زیبا کی زیارت کے ہوئے واپس چلے آتے ہیں، ماں کی خدمت میں پہنچ جاتے ہیں۔ میاں یہ قرآن مقدس ہے، اٹھا کر کے دیکھو، جہاں جہاں نماز کا بیان آیا ہے وہی والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا بیان آیا ہے۔ جہاں نماز کا تذکرہ ہے، جہاں وہی والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا تذکرہ آیا ہوا ہے۔ پتہ چلا نماز جہاں اہم عبادات میں سے ہے، وہی ماں باپ کی خدمت کرنا بھی اہم عبادتوں میں سے ایک عبادت۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوب، واہ۔ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ماں کی خدمت کی تو اللہ نے ان کو ثمرہ کیا عطا فرمایا، ان کو بدلہ کیا عطا فرمایا۔ آپ دیکھو دنیا میں بہت بزرگ گزرے ہیں، بہت بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں، لیکن آپ ماں کی خدمت کا نتیجہ دیکھو، ماں کی دعاؤں کا نتیجہ دیکھو۔ آج تقریباً 1400 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، 1400 سال کا زمانہ گزر گیا ہے، لیکن جب بھی خوش عقیدہ سنی مسلمان محفل قائم کرتا ہے تو جہاں اور محبوبوں کا ذکر جمیل ہوتا ہے، وہی اللہ کے اس محبوب بندے کا حضرت اویس قرنی کا بھی ذکر جمیل ہوتا ہے۔ خصوصیت کے ساتھ 15ویں شعبان کو ان کا ذکر جمیل ہوتا ہے، ان کے نام سے فاتحہ ہوتی ہے، اصال ثواب ہوتا ہے، اصال ثواب کیا جاتا ہے۔ میں نے پوچھا کہ ایسا کیوں؟ کہا یہ رب کے عنایتیں ہیں، سرکار کی عنایتیں ہیں اور ان کی ماں کی دعاؤں کا ثمرہ ہے۔ سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، سبحان اللہ۔ اللہ نے اتنی بڑی بزرگی عطا فرمائی ماں کی خدمت کے ثمرے میں،
کہ اللہ تبارک و تعالی کو اس قدر محبوب ہوئے، اتنے مقبول ہوئے کہ حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، توجہ ہے جی جی، حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا نے وصیت فرمائی، اپنا جبہ شریف کیا اور کچھ تبرکات کیے اور کہا کر نشانہ وہاں پر میرے ایک محبوب بندے سے، میرے ایک محبوب غلام سے تمہاری ملاقات ہوگی جسے اویس کہا جاتا ہے، جب اس سے ملاقات ہو تو یہ میرے طرف سے اس کو دے دینا اور پھر اس کے بعد کہنا کہ میری امت کے گنہگاروں کی بخشش کی دعا کر دے۔ بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ قریب ہے، جب حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوتی ہے، نبی کے تبرکات پیش کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ ان کے گنہگار امتیوں کی بخشش کی دعا فرما دے۔ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم سب کی بخشش کی دعا فرماتے ہیں۔ پتہ چلا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اویس قرنی کو ان کی ماں کی خدمت کرنے کی وجہ سے یہ ثمرہ عطا فرمایا تھا، یہ مقام عطا فرما دیا تھا کہ ایک اللہ کے ذلیل القدر پیغمبر، ساری کائنات کا مرکز عقیدت، امام الانبیاء، اپنے امتیوں کے ان سے لیے دعا چاہ رہا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت خوب، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ، زندہ باد زندہ باد۔ درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی اللہ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میاں کچھ لوگ ہیں، کچھ اٹک پیجامے والے، 12 کے ڈبل، کتنے؟ 12 کے ڈبل۔ اللہ ان لوگوں کی نحوست سے بچائے۔ آج جب ہم یہی 15ویں رات میں، شب برات میں اصالِ ثواب کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ ناجائز۔ سنا ہے آپ نے؟ نہیں سنا ہے؟ یہ لوگ کہتے ہیں ہم قبرستان جائیں، کہتے ہیں یہ ناجائز۔ ہم اس رات میں جلسہ جلوس کریں، کہتے ہیں ناجائز۔ میں نے اے خوش عقیدہ سنی مسلمانوں، ذرا توجہ دینا، دل کے پھپھولے چل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ آج تک کے دنیا میں کوئی ایسی قوم آپ کو نہ ملے گی جو اللہ کی عبادتیں کرنے سے لوگوں کو روکتی ہو، ناجائز و حرام اور بدعات کا فتویٰ لگاتی ہو، کوئی قوم آپ کو نہ ملے گی۔ مجھے بتایا جائے اصالِ ثواب کرنے میں، فاتحہ کرنے میں کون سی چیز ناجائز و حرام ہے؟ کیا قرآن پڑھنا ناجائز و حرام ہے؟ سورہ فاتحہ پڑھنا ناجائز و حرام ہے؟ قل یا ایھا الکافرون پڑھنا ناجائز و حرام ہے؟